अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज मैं अपना एक मजमून शैतान आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। तो शुरू करते हैं। शैतान हमारा हर किस्म का इल्म, इरफान, ज्ञान, विजदान और तमाम ज़हनी ढांचा हाफ़ज़े पर मुश्तमिल है, जो माजी है, जो अब नहीं है, जो ख़त्म हो चुका है, जो बीत चुका है, जो मर चुका है। फिर भी हम माजी पर यकीन रखते हैं, माजी को ही हकीकत समझते हैं और माजी की याद ही हमारा ईमान है। जबकि हाल में, इस वक्त, इस लम्हे हाजिर व मौजूद एक जिंदा हकीकत है जो माजी नहीं है। माजी की कोई याददाश्त नहीं है, उसका माजी से कोई ताल्लुक नहीं है। इसके बरक्स हमने जिंदगी के हर कदम पर माजी से ही रहनुमाई हासिल की है, माजी का ही दरवाज़ा खटखटाया है। हमारी हर सोच माजी पर मुश्तमिल है और दुनिया के हर मकतबा फ़िक्र ने माजी की ही तबलीग की है। दुनिया की हर कौम और मुआशरा माजी की यादों के सहारे आगे बढ़ता है। गर्ज ये कि हमारे पास माजी के सिवा कुछ नहीं। माजी जो गुजर चुका है, बीत चुका है, मर चुका है, जो अब इस वक्त, इस लम्हे मौजूद नहीं है। हम माजी से मोहब्बत करते हैं जो मुर्दा है और जिंदगी से भागते हैं जो मौजूद है। हम माजी के फरेब में मुब्तला हैं, इसलिए हकीकत से नाआशना है। हम हकीकत को भी माजी के पैमानों से नापने की कोशिश करते हैं और हमेशा नाकाम रहते हैं। हमारी फिक्र का हर पैमाना माजी का शाखसाना है, जबकि हाजिर व मौजूद माजी नहीं। ये अब मौजूद है और हाजिर व नाज़िर है। क्या हम इस मौजूदा लम्हे को ऐसे गुजार सकते हैं जैसा कि ये है, माजी की दखल अंदाजी के बगैर, बिल्कुल एक नए लम्हे के तौर पर, जैसा कि ये है? अगर ऐसा है तो ये बहुत बड़ा इनकलाब होगा, क्योंकि माजी की दखल अंदाजी के बगैर जिंदगी आज़ाद है। ये एक नया जन्म है जहाँ हर चीज़, हर वक्त, हर जगह बाहमी रब्त में है। ये रब्त कायनाती है, आफाकी है और हर चीज़ इसी रब्त की वजह से रवां दवां है। सबको इसी दस्तरखान से अपना अपना रिज्क मिलता है, जहाँ कोई कमी नहीं। एक कुल्ली मरबूत सिस्टम है, कुल्ली हरकत है और कोई इनफरादियत नहीं, कोई इनफरादी अमल नहीं। एक कुल्ली अमल है या अमले कुल, जिसके सामने कोई दूसरी ताकत नहीं, इसलिए कोई रुकावट नहीं। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्ला, यानी ना कोई हरकत है और ना कोई कुव्वत सवाए अल्लाह के। यहाँ जिंदगी अपनी तमाम तर हशर सामानियों समेत जलवा अफरोज है, क्योंकि इसके सामने माजी की कोई याददाश्त हाइल नहीं, इसलिए मुकम्मल आज़ादी है। हमारा माजी ही वो गासिब है जो हमसे हमारी आज़ादी छीन लेता है और हमें महदूद कर देता है। हमारे जिस्म का हर सेल, ज़मीन व आसमान, कायनात का ज़र्रा ज़र्रा हर लम्हा तब्दील हो रहा है, आगे बढ़ रहा है, लेकिन शऊरी तौर पर हम माजी में रहते हैं। 7 साल में हमारे जिस्म का हर सेल मुकम्मल तौर पर तब्दील हो जाता है। हमारा जिस्म एक नया जिस्म बन जाता है, लेकिन हम वही के वहीं रहते हैं। हम शऊरी तौर पर कायनाती तब्दीलियों के साथ आगे नहीं बढ़ रहे, बल्कि माजी की मुस्तहकम यादों यानी इल्म के सहारे जिंदा हैं, जो हमारे हाफजे में महफूज है, जो गुजर चुका है, बीत चुका है, मर चुका है, जो अब इस वक्त, इस लम्हे मौजूद नहीं है। एक बच्चा जब जन्म लेता है तो उसका कोई माजी नहीं होता। वो आज़ाद होता है, मासूम होता है। उस वक्त वो अपनी माँ के साथ मुकम्मल रब्त में होता है। उस वक्त उसे ये भी पता नहीं होता कि ये मेरी माँ है। बस एक रब्त है, एक राब्ता है, जिसका एहसास तक नहीं।
وہ اسی ربط کی وجہ سے پروان چڑھتا ہے، جیسے یہ کائنات کلی مربوط سسٹم، مکمل ربط اور کلی وحدت حرکت کی وجہ سے محو گردش ہے، جس کا کوئی ماضی نہیں۔ یہ ایک لمحہ ہے جسے ہم نے منٹ، سیکنڈ، دن، ہفتے، یہاں تک کہ لاکھوں کروڑوں سالوں میں تقسیم کر دیا ہے۔ یاد رکھیں کوئی دوسرا لمحہ نہیں، صرف ایک لمحہ ہے، اور وہ اب ہے، بلکہ یہی سب ہے۔ اس لمحے یہ سارا جہان بالکل نیا ہے، جس کا کوئی ماضی نہیں، اس بچے کی طرح جو ابھی ابھی پیدا ہوا ہے، جس نے ابھی ابھی آنکھ کھولی ہے، جس نے ابھی پہلی نظر ڈالی ہے، جو ابھی ربط میں ہے، جو ابھی تقسیم نہیں ہوا، جس میں ابھی میں داخل نہیں ہوئی، جو ابھی سمندر ہے اور لہر و بھور میں تقسیم نہیں ہوا، جو پورے کے پورے جہان کے ساتھ ابھی بھی ہم آہنگ ہے، جو ابھی جنت سے نکالا نہیں گیا، جسے ابھی تک کسی شیطان نے نہیں ورغلایا، بالکل معصوم۔ پھر اس کو نام دے دیا جاتا ہے، پھر اسے ایک نام سے پکارا جاتا ہے، جس سے اس کے اندر میں داخل ہو جاتی ہے، اور شعوری طور پر اس کا ربط کائنات سے کٹ جاتا ہے، اور یوں اس کو جنت سے دیس نکالا مل جاتا ہے۔ وہ ہمیشہ کی بے پرواہ زندگی سے مرنے کے لیے زمین پر پھینک دیا جاتا ہے، میں کے داخل ہونے کے بعد دوئی جنم لیتی ہے، جو فراق ہے، جو اپنی حقیقت سے دوری ہے۔ زندگی کا ہر حادثہ دوئی سے مشروط ہے، میرے آپ کے درمیان میں حائل ہے، میں اس کائنات اور میرے درمیان دوری کا نام ہے۔ تائیوں جند جدائیاں سہندی ہے، منہ آئی بات نہ رہندی ہے، بھلیا شوق ایتھوں وکھ نہیں، بن شوتیں دوجا ککھ نہیں، پر ویکھن والی اکھ نہیں۔ تائیوں جند جدائیاں سہندی ہے، منہ آئی بات نہ رہندی ہے۔ میں یادداشت کی وجہ سے قائم ہے، جب یادداشت نہیں ہوتی تو میں بھی نہیں ہوتی، اور یادداشت ماضی ہے، جو گزر چکا ہے، بیت چکا ہے، مر چکا ہے، جو اب اس وقت اس لمحے موجود نہیں ہے۔ میں سے رہائی لامحدود ہونا ہے، اور لامحدود کا ماضی نہیں ہوتا، وہ ہر دم نیا ہوتا ہے۔ اس کا کوئی نام نہیں ہوتا، وہ سب کچھ ہوتا ہے، لیکن میں نہیں ہوتا۔ جہاں میں نہیں، وہاں کوئی شیطان آپ کو بہکا نہیں سکتا۔ آپ باہم ربط میں ہیں، یہ ربط کائناتی ہے، آفاقی ہے، اور ہر چیز اسی ربط کی وجہ سے رواں دواں ہے۔ سب کو اسی دسترخوان سے اپنا اپنا رزق ملتا ہے، جہاں کوئی کمی نہیں۔ آئیے ماضی جو گزر چکا ہے، بیت چکا ہے، مر چکا ہے، جو اب اس وقت اس لمحے موجود نہیں ہے، کو بھلا کر اس موجودہ لمحے کی ازلی اور ابدی بے پرواہ زندگی کی طرف لوٹ چلیں، جو ہماری بنیادی فطرت ہے، اس بچے کی طرح جو ابھی ابھی پیدا ہوا ہے، جس نے ابھی ابھی آنکھ کھولی ہے، جس نے ابھی پہلی نظر ڈالی ہے، جو ابھی ربط میں ہے، جو ابھی تقسیم نہیں ہوا، جس میں ابھی میں داخل نہیں ہوئی، جو ابھی سمندر ہے اور لہر و بھنور میں تقسیم نہیں ہوا، جو جو پورے کے پورے جہان کے ساتھ ابھی بھی ہم آہنگ ہے، جو ابھی جنت سے نکالا نہیں گیا، جس کو ابھی تک کسی شیطان نے نہیں ورگلا، ابھی بھی معصوم ہے۔ آپ کا بہت بہت